बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं तारिक इसमाइल सागर आपकी खिदमत में एक बड़ी चौंका देने वाली ख़बर लेके हाज़िर हुआ हूँ। ये मगरबी ज़राए ख़बर दे रहे हैं और बड़ी इस पे मुसद्दक़ा भी इसको कह रहे हैं। उनका कहना ये है कि इसराइल को तस्लीम करने के बाद मुत्तहदा अरब अमारात के मौजूदा हुक्मरान मोहम्मद बिन ज़ैद को कत्ल करने और अख्तियारात छीनने के लिए शाही ख़ानदान में जंग शिद्दत अख्तियार कर गई है। यानी जो सऊदी अरब के शाही खानवादे का मसला चल रहा है ना, वैसे ही मसाइल अब मोसाद ने अल्लाह की रहमत से अपने यहाँ कदम रंजा फरमाते ही इनके लिए भी पैदा कर दिए हैं। मोहम्मद बिन ज़ैद और उनके भाई तहनून बिन ज़ैद के दरमियान अख्तलाफात इंतहाई शिद्दत अख्तियार कर गए हैं, जिसके बाद मोहम्मद बिन ज़ैद ने अपनी सिक्योरिटी टीम तब्दील करके यानी अपनी जो मुतहदा अरब अमारात की सिक्योरिटी थी ना, उन्होंने ख़त्म करके फ़्रांस की एक सिक्योरिटी कंपनी सिकोपेक्स की खिदमात हासिल कर ली हैं। ये नई सिक्योरिटी टीम तमाम अंदरून मुल्क और बैरून मुल्क दौरों समेत मुत्तहदा अरब अमारात के अंदर भी मोहम्मद बिन ज़ैद को सिक्योरिटी फ़राहम करेगी। नाज़रीन कराम, गो के शाही ख़ानदान ने इस बात का बहुत बुरा मनाया है। पहली मरतबा ये ऐसा हुआ है कि उनके आपस के इख्तलाफ की वजह से उन्हें इस तरह जो एक उनका बादशाह या शहज़ादा है उसको अपने लिए अपने मुल्क की किसी भी अदारे पे एतमाद ही ना रहा हो, उसने गैर मुल्की सिक्योरिटी टीम बना ली, वो इसे अपनी इंसल्ट समझते हैं। दूसरे मुल्क से सिक्योरिटी लेने की बुनियादी वजह ये है कि तहनून बिन ज़ैद के पास कौमी सलामती के मुशीर का ओहदा है और मोहम्मद बिन ज़ैद को ये ख़दशा है कि इसराइल से ताल्लुकात कायम करने पर उसके भाई तहनून बिन ज़ैद ने इख्तलाफ किया था। ये तो उन दिनों भी आपको तो ख़बरें आ रही थी जब ये मोसाद के चीफ़ ने दौरा किया था और मोसाद ने अपना यहाँ ऑफिस बनाया था, बाकायदा इनकी इजाज़त से बनाया था, और बहुत बड़ी तादाद में अचानक यहूदी यहाँ पे आ गए। उन्होंने ठगा बिजनेस शुरू कर दिए और ये कर दिए, जो उनका तरीक़े वारदात होता है। तो उन दिनों भी यह नाम आ रहा था कि जो इनके मशीर हैं सलामती के तहनून बिन ज़ैद, वो इसके मुखालफत कर रहे हैं। वो पहले तो उन्होंने कहा था कि इसराइल के साथ हमें ताल्लुकात कायम करने की ज़रूरत ही नहीं, वैसे ही हमारे मामला जैसे तैसे चल रहे हैं, कोई इतना अजाब तो नहीं आ गया कि हम उसको ज़रूर एक सफारती स्टेटस भी दें। तो दूसरी बात उनकी ये थी कि अगर आपने ताल्लुकात कायम कर ही लिए हैं तो क्या ज़रूरत है उनकी इंटेलिजेंस एजेंसी के साथ बढ़ाने की। ऐसा लगता है कि इसने यूएई ने जो तस्लीम इसराइल को नहीं किया, मोसाद को किया। जितने इन्होंने इसके बाद फ्री हैंड दिया मोसाद को, हर दूसरे तीसरे दिन उनका कोई ना कोई बंदा यहाँ होता था और जनाब उनसे मशवरे हो रहे हैं, सिक्योरिटी पे ये हो रहे हैं वो, तो वो यही है। अब तहनून को भी अपनी इस फ़िक्र पड़ गई है कि उसको इस ओहदे से हटा ही ना दिया जाए मोसाद के कहने पर, क्योंकि वो मोसाद के ब्लैक लिस्ट में है, उसकी जान को अलग से ख़तरा है। तो ये है कि दूसरे मुल्कों से सिक्योरिटी लेने की, मैंने आज बताया इसराइल से तल्लुकात कायम करने पर उनके भाई तहनून बिन ज़ैद ने इख्तलाफ किया था। हो सकता है कि वो किसी सिक्योरिटी एहलकार के ज़रिए इनको कत्ल करवा दें। इसलिए उन्होंने तहनून बिन ज़ैद से वाबस्ता गार्ड से दूरी इख्तियार कर ली है। इस बात का तहनून बिन ज़ैद ने बहुत बुरा मनाया है कि इसने इतनी बेतबारी की, आखिर क्या वजह है। तो वो फिर यही कहते हैं कि ये सब जो है ना मोसाद का किया धराया, उसने इसका दिमाग ख़राब कर दिया। फ़्रांस की सिक्योरिटी कंपनी सिकोपेक्स एक बड़ी बैनुल-अक़वामी कंपनी है जिसके तरबियत याफ्ता अफराद अहम बैनुल-अक़वामी शख्सियात की हिफाजत पर मामूर किए जाते हैं। इसी तरह ये कंपनी एक बड़ी फ़ौज की भी मालिक है जिसमें शामिल अफराद लीबिया, इराक़ के इलाके, कुर्दिस्तान, सोमालिया और अफ्रीका के जंगों में भी शामिल रहे हैं। इस कंपनी का बानी फ़्रांस के इंटेलिजेंस अदारे का साबिक़ सरबराह पेर मरज़ाली है। ये शख्स असल में यहूदी है और इस पर इराक़ में टारगेट किलिंग समेत कई मुजरमाना इक़दामात में मुलव्वस होने का इल्ज़ाम लगाया जाता है। बिल्कुल ब्लैक वाटर वाली कहानी है।
سیکوپیکس کمپنی کا شکار دنیا کی خطرناک ترین سیکورٹی کمپنیوں میں ہونا ہے۔ اس کا شمار جو ہے دنیا کی خطرناک ترین سیکورٹی کمپنیوں میں ہوتا ہے۔ اس کمپنی کے پاس جنگی ہیلی کاپٹروں، میزائل اور دیگر فوجی ساز و سامان سمیت جدید ترین اسلحہ موجود ہے، جبکہ جاسوسی آلات سے بھی لیس ہے۔ اسی طرح کمپنی میں شامل فورسز کو جدید ترین فوجی ٹریننگ مہیا کی جاتی ہے، جس میں کیمیائی ہتھیاروں کا استعمال بھی شامل ہے۔ دوسری طرف بعض ایسی رپورٹس بھی موصول ہوئی ہیں جن سے متحدہ عرب امارات کے قومی سلامتی کے مشیر طاہنون بن زید اور فرمان روا محمد بن زید کے بیٹے خالد بن محمود بن زید کے درمیان بھی طاقت کے لیے رسہ کشی ظاہر ہوتی ہے۔ طاقت کی اس رسہ کشی نے حکمران خاندان کو بہت زیادہ متاثر کیا ہے۔ موصولہ رپورٹس کے مطابق خالد بن محمد بن زید اور ان کے چچا طاہنون بن زید کے درمیان طاقت کی اس جنگ کے نتیجے میں زائد خاندان بکھرتا جا رہا ہے، جبکہ یہ خاندان دو حصوں میں تقسیم ہو چکا ہے۔ ناظرین، یاد رہے خالد بن محمد بن زید متحدہ عرب امارات کے حساس اداروں کے سربراہ ہیں۔ طاقت کی اس جنگ کی بنیادی وجہ متحدہ عرب امارات کے فرمان روا خلیفہ بن زید کی علالت ہے، جو نامعلوم وجوہات کی بنا پہ طوالت اختیار کر گئی ہے اور ان کی صحت سے متعلق بڑے خدشات ظاہر کیے جا رہے ہیں۔ بات یہ ہے ناظرین، اگر آپ اس کی مساعد کی تاریخ دیکھیں تو کچھ بھی دیکھیں، جو آپ یہ کیسے جب اللہ نے فیصلہ دے دیا کہ یہ تمہارے دوست نہیں ہو سکتے تو آپ انہیں کیسے دوست بنا لیں گے؟ مجھے آج تک اس بات کی سمجھ نہیں آئی کہ یہ دبئی کا ایسا کیا مسئلہ تھا۔ چلیے اس کا تو تھا، اس کا سعودی عرب کا، کہ یہ جو باغی قبائل ہیں اس کے ارد وہ اس کو تنگ کرتے تھے، خاص طور سے جو اس کے بہت قریبی ہمسائے ہیں، وہ ایران کی مداخلت ہے وہاں پر۔ ان کا کیا ایسا عذاب آ گیا؟ یہ ادھر پنگے بازی لیتے ہیں جا کے لیبیا میں، یہ ادھر ترکی کے ساتھ بھی پنگے بازی لیتے ہیں۔ میری سمجھ میں نہیں آتا مسلمانوں کا کیا دماغ خراب ہو گیا ہے۔ اب یہ دیکھیں نا، یہ طاہنون بن زید جو ہے یہ ان کی انٹیلیجنس کے سربراہ بھی ہیں، اور دوسری طرف جو ہے ان کا اب یہاں پہ ایسی بھی تقسیم نہیں ہے کہ صبح جو ہے محمد بن زید آرڈر دے گا تو ان کا عہدہ ختم ہو جائے گا، نہیں، بغاوت ہو جائے گی، کیونکہ یہ کبھی ان باتوں کو بھی انہیں بڑا خیال رکھنا پڑتا ہے، دنیا کی نظروں میں بھی معتبر رہنے کے لیے، دوسرے معاملات کے لیے بھی۔ دوسری جو بات ہے وہ ہے ضرورت سے زیادہ موساد کی دلچسپی اس خطے میں موجودگی، اور ایسا سننے میں آ رہا ہے، دعوے کیے جاتے ہیں کہ بڑے ہی حساس آلات انہوں نے یہاں نصب کر دیے ہیں، جس سے وہ بالکل پوری انٹرنیشنل جاسوسی کر رہے ہیں۔ وہ ممالک کو آپ جانتے ہیں کہ یہاں ہر ملک کا شہری قریباً ہوتا ہے، مسلمان جو بیچارے مزدوری کرنے کے لیے جاتے ہیں ان میں زیادہ تعداد پاکستانی اور انڈینز کی ہے۔ انڈینز کے ساتھ ان لوگوں کو کیا سلوک ہے اور پاکستانیوں کے ساتھ کیا سلوک ہے؟ کوئی بندہ بھی جو وہاں رہنے والا ہے، کچھ ہے بیچارہ ڈر سے مارے تب آپ کو بتایا نہ بتائے، لیکن آپ دیکھ لیں زمین آسمان کا فرق ہے۔ یہ اور طرح کی بات کرتے ہیں، وہ اور طرح کی بات کرتے ہیں، مسلمانوں کے ساتھ ان کا سلوک ہی بڑا مختلف ہے، ان کو اوائڈ کرتے ہیں، ان کو نوکریاں نہیں دیتے، انڈینز کو البتہ دے دیتے ہیں، چاہے وہ مسلمان، انڈیا میں بھی مسلمان ہی ہیں زیادہ جو دبئی میں کام کرتے ہیں۔ ناظرین کرام، اس سے پہلے اس طرح کی خبریں سعودی خاندان کے حوالے سے تو ہم سنتے تھے، وہاں تو کئی مرتبہ بغاوت ہوئی بھی جس پہ شہزادے نے سختی سے قابو بھی پا لیا، لیکن یہ جو اس طرح اگر یہاں پہ معاملہ شروع ہو گئے تو مجھے نہیں لگتا کہ یہ برداشت کر پائیں گے، اور یہی ایک ایسا مضبوط ملک ہے، اگر خدا نہ خواستہ یہاں پہ گھس گئی، یہ موساد گھس گئی، یہ طاہنون کو مار دیا یا اس کو استعفیٰ دینا پڑا، تو آپ جان لیجئے پھر پورا میدان ان کے لیے خالی ہے۔ تو
مجھے نہیں پتا کہ ابھی ان کے تعلقات سعودی عرب سے بھی خراب ہو رہے ہیں، وہاں بھی بڑی ٹینشن چل رہی ہے کہ اس سارے گیم کے پیچھے میرا گمان یہ ہے کہ یہی مساعد ہی ہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ ناظرین کرام، درخواست ہے قرآن و نماز کو ترجمے کے ساتھ جانی، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائکس دیں۔ آپ کا بہت شکریہ۔